अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। ईरानी वफ्द जी वापस जा चुका है और अमरीकी वफ्द ने पाकिस्तान आने से इनकार कर दिया है। इस्लामाबाद को तकरीबन एक हफ्ते के बाद खोल दिया गया है। मेट्रो बस से लेकर ग्रीन बस और जितने भी पब्लिक ट्रांसपोर्ट चलती है रावलपिंडी और इस्लामाबाद के अंदर, सबको खोलने का ऐलान कर दिया गया है। तमाम जो ट्रैफिक पिछले एक हफ्ते से रुकी हुई थी या हैवी ट्रैफिक थी, उसको भी खोल दिया गया है, इजाजत दे दी गई है। इस्लामाबाद का फैजाबाद का बस अड्डा बंद रहेगा और इस तरह से रावलपिंडी का जो पीर वदाई का अड्डा है वो बंद रहेगा। जो सहाफ़ी अमेरिकन या बाकी मुल्कों से पाकिस्तान के अंदर मौजूद थे और इससे इंतजार में थे कि हो सकता है कि दूसरा जो राउंड है टॉक्स का वो शुरू हो जाए, वो भी वापस जा चुके हैं। यानी मुख्तसर ये कि इस्लामाबाद के अंदर जो मामूलाती जिंदगी है, जो रुका हुआ था पहिया, वो दोबारा बहाल हो चुका है। सहाफ़ी वापस जाना शुरू हो गए हैं, बस अड्डे खुल गए हैं और ट्रक शरक जो बाकी सप्लाई थी फूड की वो भी दोबारा से अब शुरू हो गई है। इसका मतलब क्या है? मतलब बड़ा साफ है कि जो दूसरा राउंड इस्लामाबाद में होने जा रहा था, जिसकी उम्मीद थी, वो उम्मीद खत्म हो गई है। अगर वो उम्मीद खत्म हो गई तो इसका मतलब ये है कि जंग दोबारा शुरू हो सकती है। इसका मतलब ये है कि दोबारा तबाही मच सकती है और उस तबाही का इंपैक्ट डायरेक्ट पाकिस्तान पर भी आएगा। अब होने क्या जा रहा है? किसने ट्रेन मिस की है? क्या होने जा रहा है? अमेरिका के अंदर क्या चल रहा है? तेहरान के अंदर क्या चल रहा है? डोनाल्ड ट्रंप की जानब से क्या ऐलान किया गया? इन सारी चीजों पर इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। देखिए जी, पाकिस्तान के अंदर हमने भी बड़ी आवाज उठाई, सपोर्ट किया। ये जो पीस प्रोसेस हो रहा है, अगरचे मुश्किलात थी इस्लामाबाद में रहने वालों के लिए, लेकिन सपोर्ट किया, सबने सपोर्ट किया और एक बड़ी कैंपेन। और जाहिर है कि फील्ड मार्शल का ये क्रेडिट है, शहबाज शरीफ का क्रेडिट है, बाऊजी जो बिल्कुल खामोश बैठे हुए हैं उसका ये क्रेडिट है, जरदारी साहब नक्शे से गायब है। एक पूरी प्रॉपर कैंपेन चली हुई थी। सवाल ये पैदा होता है, ईरानी वजीर खारजा तो फिर भी पाकिस्तान आ गए, जो स्टीव वेटकोफ या जैरेड कुशनर ने आना था वो नहीं आए। वो भी आपको बताता हूं क्यों नहीं आए। वो नहीं आए, इसका मतलब यह है कि ईरान और अमेरिका ने मिलकर यह फैसला किया कि हमने इस्लामाबाद के अंदर बैठकर अपनी बातचीत करनी है। दोनों फ्रीक एग्री हुए। जैसे कैसे करके भी ईरान के वजीर खारजा पाकिस्तान आ गए, अमेरिका नहीं आया। हमारा जो सारा तवज्जो थी या हमारा जो एक सरकारी नैरेटिव था वो ईरान से ज्यादा अमेरिका के साथ था और हमारी सारी तैयारियां भी ईरान को लेकर नहीं बल्कि अमेरिका को लेकर थी कि डोनाल्ड ट्रंप अगर पाकिस्तान आ जाए तो बड़ी बल्ले बल्ले हो जाएगी। तो अब सवाल ये उठता है, अमेरिका ने हमें बेइज्जत किया है, इंसल्ट की है पाकिस्तान की। हम तो उनकी बातचीत करवा रहे थे, हम तो उनकी खातिर मुश्किलात बर्दाश्त कर रहे थे, हम तो न्यूट्रल थे, हम तो मुज़ाकरात करवा रहे थे, हमारी बात तो मानी जानी चाहिए थी। असूलन तो देखें, जिसके पास आप पंचायत लेके जाते हैं फिर उसकी बात माननी होती है ना। फिर वो जो भी फैसला कर दे, जो भी वो मेडिएशन करवा दे। लेकिन इसका मतलब है अमेरिका ने पाकिस्तान को लिफ्ट नहीं करवाई। उन्होंने कहा ठीक है भाई, हमारे फायदे की बात नहीं है तो हम नहीं मानेंगे, पाकिस्तान जाए भाड़ में, रखे अपना मुल्क बंद। तो इस नाकामी का क्रेडिट किसने लेना है? इस नाकामी को गले से किसने लगाना है? हाँ, फतह का जश्न तो मनाए जा रहे थे, नैरेटिव भी बन रहा था, पॉपुलैरिटी भी बढ़ रही थी, सब कुछ हो रहा था। इस नाकामी को गले से कौन लगाएगा? अगर जिस नाकामी में पाकिस्तान का कसूर नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान का काम तो बातचीत करवाना, पहले दिन से कह रहा हूं, आगे मुआहदा करना ना करना ईरानियों का काम है या अमेरिकन का काम है। लेकिन हमने इसके अंदर पूरे हम एक स्टेक होल्डर बने हुए थे, मैं इसलिए ये बात कर रहा हूं। लेकिन नाकामी को कोई गले से नहीं लगाएगा। अच्छा, अब क्या हो रहा है? अब सोशल मीडिया पे एक कैंपेन चल रही है और कैंपेन कर रहे हैं मखसूस लोग। वो ये कह रहे हैं कि भाई ईरान ने ट्रेन मिस कर दी है, बड़ी गोल्डन अपॉर्चुनिटी थी, ईरान तबाह हो जाएगा, दीवार से लग जाएगा, ईरान ने मौका जाया कर दिया, ईरान ने पाकिस्तान की जो मुखलसाना कोशिश थी उस पर पानी फेर दिया। भाई ईरान ने कैसे, ईरानी तो फिर भी अब आसराक्षी पाकिस्तान आ गए ना, तो फिर पाकिस्तान ने कैसे, ईरान ने कैसे ट्रेन मिस कर दी है? देखें अब मामला क्या था। ठीक है, टोटों की अपनी एक सोच है, जो उन्हें सही लगता है या जो उन्हें बताया जाता है वही बोलते हैं। लेकिन जंग के अंदर जो जो चीजें आप नहीं जीत सके या जो जो आपके मकासद थे आप पूरे नहीं कर सके, अब आप टेबल पर बैठ के दबाव डाल के
آپ بھونڈی حرکت کر کے کہ مذاکرات کی آڑ میں آپ ناکہ بندی کر دیں، مذاکرات کی آڑ میں آپ ایران کی شپس جو ہیں ان پر قبضہ کر لیں، اور آپ کہیں کہ دبا کر گلے پر جو ہے وہ گریبان پکڑ کر آپ اپنی مرضی کا معاہدہ کر لیں گے، جس سے آپ کی ڈومیسٹک آڈینس بھی خوش ہو جائے، آپ دنیا کو بتا بھی سکیں دیکھو دیکھو ہم نے ایران کے ساتھ بڑی بہتر ڈیل کر لی ہے۔ ایسے تو کوئی موقع نہیں دیتا، اپنے دشمن کو کون موقع دیتا ہے کہ ہاں بھائی ہماری ناک کٹ بھی جائے تمہاری ذرا بلے بلے ہو جائے؟ تو یہ تو فضول لاجک ہے نا کہ ایرانیوں نے ٹرین مس کر دیا، وہ جو آئے ہی نہیں ہے۔ ابھی میں آپ کے سامنے ٹویٹ رکھتا ہوں، اگرچہ اس سے پہلے خبر آ گئی ہے، ایرانز پریزیڈنٹ پزشکیان ہولڈز اے فون کنورزیشن ود پاکستان پرائم منسٹر شہباز شریف، انہوں نے تو پھر بھی رابطہ کر لیا ہے۔ ابھی یہ میرے سامنے ابھی خبر آئی ہے، تازہ ترین 12 بجے کی خبر ہے، ابھی جب میں ریکارڈنگ کر رہا ہوں تو 12:15 بجے ہوئے ہیں۔ شہباز شریف says that he appreciates Iran's continued engagement including the recent visit by Irani Foreign Minister Araghchi۔ تو شہباز شریف کہہ رہے ہیں بھائی ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں، آپ ہمارے ساتھ بات چیت کر رہے ہیں، اور اراغچی بھی آئے ہیں پاکستان، انہوں نے پھر بھی رابطہ کر لیا، لیکن ٹرین بھی انہوں نے مس کی ہے، پراپیگنڈا بھی پاکستان میں ان کے خلاف ہی ہوگا۔ یہ عجیب تماشا ہے۔ اچھا، ٹرمپ ایکسپلینز دا ریزن فار کینسلنگ دا ڈیلیگیشنز ٹرپ ٹو پاکستان، کہتے ہیں دا ایرانینز گیو اس اے پیپر دیٹ واز سپوزڈ ٹو بی بیٹر اینڈ اٹس انٹرسٹنگ دیٹ ان دا مومنٹ آئی کینسلڈ دا ٹرپ ود ان 10 minutes we received a new paper that was much better, they offered a lot but not enough۔ کہتے ہیں کہ انہوں نے ہمیں جو پیپر دیا تھا، جو پرپوزل دیا تھا وہ بہتر تھا، لیکن ہم نے جب ٹرپ مس کیا نا، ہم نے کینسل کر دیا، تو پھر انہوں نے ایک اور پرچہ نکال کے لے آئے جو اس سے ذرا بہتر تھا، یعنی وہ ہمارے مطالبات مان رہے تھے لیکن ہمارے سارے مطالبات نہیں مان رہے تھے، جتنا ہم چاہ رہے تھے اتنا بہتر وہ پرپوزل نہیں تھا، اس لیے ہم نے ریجیکٹ کر دیا۔ یعنی آپ کیا چاہتے ہیں؟ اگر وہ آپ کے ساتھ تعاون کر رہی ہے اس کا مطلب یہ کہ وہ بات چیت کرنا چاہتے ہیں، وہ نہیں لڑنا چاہتے، وہ امن چاہتے ہیں، وہ پورا امن لوگ ہیں۔ تو پھر آپ چاہتے ہیں کہ وہ ناک سے لکیریں نکالیں؟ اگر انہوں نے ناک سے لکیریں نکالنی ہوتی وہ لڑتے ہی نہ، جو لڑ کر نہیں، جنہوں نے ناک سے لکیریں نکالی وہ ٹیبل پر بیٹھ کے لکیریں نکالنا شروع ہو جائیں گے۔ اچھا، یہ ٹرمپ کا پڑھے، آئی جسٹ کینسل دا ٹرپ آف مائی ریپرزینٹیٹیوز گوئنگ ٹو اسلام آباد پاکستان ٹو میٹ ود ایرانینز، ٹو مچ ٹائم ویسٹڈ آن ٹریولنگ، ٹو مچ ورک۔ کہتے بھائی بہت زیادہ ٹائم ضائع ہو جانا تھا، 18 گھنٹے کی فلائٹ تھی، خرچہ بھی بڑا آ جانا تھا، تو اس لیے ہم نے کینسل کر دی ہے۔ اچھا، لیکن یہ کیسی زیادتی ہے، ایک فریق آ گیا ہے، آپ نے بھیجے ہی نہیں، یہ بےزتی پاکستان کی ہے۔ اگر کوئی نہ محسوس کرے تو پھر اپنی بات ہے، ٹھیک ہے، رنگوں پہ ڈال دیں یہ بھی۔ اچھا، کہتے ہیں دیر از ٹریمینڈس ان فائٹنگ اینڈ کنفیوژن ود ان دیئر لیڈرشپ، نو باڈی نوز who is in charge including them, also we have all the cards, they have none, if they want to talk all they have to do is call۔ کہتے ہیں جو ہم نے مطلب انہوں نے کہتے ہیں ایک تو یہ ایرانیوں کے اندر ہر کوئی انچارج ہے، اور پھر یہ ہماری باتیں مانیں، ہمارے پاس بھی بہت سارے پتے ہیں، یعنی ہم بہت کچھ ابھی اور کر سکتے ہیں۔ تو بیسیکلی ٹرمپ نے بجائے اس کے کوئی ایگریمنٹ ہو جاتا، سپوائلر کا کردار ادا کیا ہے، اور ٹرمپ چاہ رہا تھا کہ بات چیت سے میں جو ہے نا وہ ذرا قریت کے کچھ چیزیں منوا لوں اور ایرانی اس ٹریپ کے اندر نہیں آئے۔ تو یہ موٹی موٹی بات ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ میں پاکستانیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں، بڑے گریٹ فیلڈ مارشل ہیں اور شہباز شریف بھی، لیکن ہم نہیں آئے، مطلب ہم نہیں آئے۔ تو یہ پاکستان جو بند تھا، یعنی یہاں پہ جانور رہتے ہیں، ہم نے جو اپنا نقصان کیا، جو اسلام آباد بند رہا، پنڈی بند رہا، اس پہ کوئی شرمندگی نہیں، اور ہم ایسے ہی شاہ سے زیادہ شاہ کے فرما بردار بننے میں لگے ہوئے تھے۔ بہرحال یہ الجزیرہ کی خبر ہے، الجزیرہ کی صحافی کہہ رہی ہے آفٹر بینگ لاک ڈاؤن فار 2 weeks اسلام آباد گورنمنٹ officials telling الجزیرہ with the collapse of a second round of indirect talks اچھا، وہ کہہ رہے ہیں کہ اسلام آباد کھل گیا ہے، اور ہمیں پاکستانی آفیشل نے بتایا کہ جو دوسرا راؤنڈ تھا آفیشلی وہ کولیپس ہو گئی، یعنی بات چیت اب فیل ہو گئی ہے۔ تو بہرحال یہ صورتحال حکومت کا راولپنڈی اسلام آباد میٹرو بس سروس بحال کرنے کا فیصلہ، میٹرو بس صدر سے شہید ملت اسٹیشن تک چلائی جائے گی، اور ٹرانسپورٹ کے حوالے سے ڈی سی اسلام آباد کا بھی ٹویٹ میرے سامنے آ گیا ہے۔
वफाकी दारुल-हुकूमत में ट्रांसपोर्ट के हवाले से ज़िली इंतज़ामिया का अहम ऐलान। तमाम किस्म की पब्लिक और गुड्स ट्रांसपोर्ट को शहर में दाखिले की इजाज़त दे दी गई है। शहर भर में फैज़ाबाद के अलावा तमाम बस अड्डे भी खोल दिए गए हैं, जबकि फैज़ाबाद बस टर्मिनल को ताहुकुम सानी बंद रखा जाएगा, क्योंकि अमेरिकन कुछ ऑफिशियल पाकिस्तान में मौजूद है, शायद उनके लिए बंद रखा गया। और वो जो सहाफ़ी थी जो पाकिस्तान में थी, जिसने कहा था मेरी डोनाल्ड ट्रंप से बात हुई और उसने कहा तो पाकिस्तान के अंदर ही अभी रुको, 2 दिनों के अंदर कोई ब्रेक थ्रू हो सकता है, उसने भी कह दिया प्रेसिडेंट ट्रंप told me this evening it's time to leave Islamabad. US Iran talks round 2 are off. Thank you पाकिस्तान। तो लिहाजा वो भी छोड़कर पाकिस्तान जा रही है। अभी तक किस्सा तमाम हो गया है, लेकिन अभी वो जो एक उम्मीद है कि दोबारा बातचीत शुरू हो सकती है, वो खत्म नहीं हुई। लेकिन अगर ये जंग दोबारा लगी, सीज फायर टूट गया, तो फिर मजीद तबाही ही तबाही होगी। आपने कमेंट्स में जरूर बताना है कि ये ट्रेन किसने मिस की है। ये जो टाउट प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, एक नैरेटिव बना रहे हैं कि ईरानी नहीं, और ईरानी क्या करें, आपकी इज्जत भी कर रहे हैं, आपके पास भी आ रहे हैं, आप फिर भी आप ये नहीं कहते कि ट्रंप ने ट्रेन मिस कर दिया, ट्रंप ने 2 नंबरी की है, ट्रंप ने हमें बेइज्जत किया है। पाकिस्तान जिंदाबाद।